बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर मानूर, कुरानी वज़ाइफ में आपके साथ हाजिर हूँ। प्लीज़ नाजरीन मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बताती चलूँ, कुरान और हदीस की रोशनी में कुरानी वज़ाइफ के ज़रिए ज़िंदगी की तमाम मुश्किलों उलझनों का हल मेरी इस वीडियो के ज़रिए आपको मौसूल होते रहेंगे। ये वज़ाइफ पढ़ने की आपको पूरी इजाज़त है, इसलिए ये कुरानी वज़ाइफ है और ये वज़ाइफ जो है आप बगैर किसी डर खौफ के आप पढ़ सकते हैं। मेरी वीडियोस देखते रहिए और फैज़ हासिल करते रहें। आपसे दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपनी दुआओं में मुझे ज़रूर याद रखें और अगर कोई सवाल करना हो तो आप कमेंट्स भी कर सकते हैं। इसके अलावा नाजरीन आपको मैं बताते चलूँ कि वज़ाइफ जो होते हैं अल्लाह के करीब होने का एक ज़रिया होते हैं और वज़ाइफ में एक तरीके से हम अल्लाह का जिक्र करते हैं और जिक्र की बड़ी फजीलत है। आपने अक्सर उलमा इकराम से सुना होगा कि बंदा जैसा अल्लाह से गुमान करता है, अल्लाह उस गुमान के मुताबिक बंदे की हाजत पूरी करता है। और नाजरीन जैसा गुमान हम करते हैं और जब हम वज़ाइफ करते हैं और हमारा यकीन सिर्फ अल्लाह की ज़ात पर होता है और घर के सारे काम काज छोड़कर दुनिया की सारी मसरूफियात को नजरअंदाज करते हुए अल्लाह का जिक्र करते हुए ये वज़ाइफ दिल से पढ़ते हैं तो बस अल्लाह ही हमारी हाजत को पूरी करता है और बेशक अल्लाह ही हमारी हाजत पूरी करने वाला है। और हम इस यकीन के साथ वजीफा पढ़ना शुरू कर देते हैं और हमारी नीयत इतनी साफ होती है कि अल्लाह ताला हर हाजत, हर ख्वाहिश, हर दुआ को कबूल कर देते हैं। वो इसलिए कि अल्लाह ताला हमसे यही चाहते हैं कि बंदा मेरी तरफ मुतवज्जा हो और मैं उसकी दुआ को कबूल करूं। और जबकि हम गलतफहमी में ये समझ रहे होते हैं कि हमारी हाजत सिर्फ ये वजीफा पढ़ने से पूरी हुई और हम पीर साहब और मुर्शिद की वाहवाह में दिन रात एक कर देते हैं और समझते हैं कि सिर्फ इनकी वजह से हमारी दुआ कबूल हुई है। तो नाजरीन ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। और इस वजीफे को पढ़ के कामयाबी हासिल करने में सारा दारो मदार सिर्फ हमारी मेहनत, सच्ची लगन, हमारा पुख्ता यकीन और हमारी अच्छी नीयत का होता है, जिसे अल्लाह कबूल करके हमें कामयाबी अता फरमाता है। और अल्लाह को ऐसी ही तवज्जो, यकीन और नीयत अपनी बाकी तमाम इबादत के लिए मतलूब होती है। और इबादत सिर्फ नमाज, रोजा, ज़कात का नाम नहीं बल्कि जिंदगी के हर मामलात में अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म को मानना असल इबादत है। तो नाजरीन अब इसमें तो नाजरीन मैं आपको बताती चलूं कि हमारा इस तरह करना हर तरह के शिर्क से पाक है, क्योंकि हम तो सिर्फ अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं। हाँ, अगर आपको कोई बता दे कि आप फला पत्थर उंगली में पहन लो, तुम्हारी हाजत ये पत्थर पूरी कर देगा और आप इसे पहन भी लेते हो, या किसी पीर मौलवी ने आपको काला धागा दे दिया कि बांध लो, इसके बांधने से आपका काम हो जाएगा, तो आप बांध भी लेते हो, तो आपका गुमान क्या होगा कि अब ये पत्थर मैंने पहन लिया है, ये धागा मैंने बांध लिया है, अब मेरी हाजत पूरी हो जाएगी। तो नाजरीन अब इसमें ना कोई हमने जिस्म को थकाने वाली मेहनत की और ना ही अल्लाह रसूल का कोई जिक्र किया, बस पत्थर और धागे को अपनी हाजत पूरी करने वाला मान लिया। तो शायद ही नहीं, मेरे ख्याल से ये यकीनन है कि ये शिर्क के करीब हो। याद रखें, हमें जो कामयाबी वजीफा करने से होती है वो दरअसल इस तरह हमारी तकदीर में इस वजीफे के जरिए से होना लिखी होती है। तो नाजरीन लिहाजा हमें बिल्कुल इस तरह वज़ाइफ को अल्लाह की रज़ा के लिए करते रहना चाहिए। अल्लाह ताला हमारी तमाम हाजत को पूरी करेंगे इंशाअल्लाह ताला, इंशाअल्लाह। तो नाजरीन आज का जो मेरा वजीफा है वो ये है। तो नाजरीन जो शख्स ये चाहता है कि उसका चेहरा साफ और शफाफ हो जाए और उसके चेहरे से छाइयाँ और दाग धब्बे दूर हो जाएं, ये खास कर उन लोगों के लिए है जिनके चेहरे पर बहुत ज़्यादा छाइयाँ होती हैं। और छाइयाँ
ایک طریقے سے آپ کے چہرے کو بدنما سا بنا دیتی ہیں، تو اس کے لیے آپ ایک خاص وظیفہ کریں. یہ وظیفہ آپ کریں، آپ کو کریمیں لگانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ اس سے ہی آپ کے چہرے کو صاف و شفاف کر دیں گے. سب سے پہلے آپ ایلو ویرا لے لیں. ایلو ویرا کو گوار گندل بھی کہا جاتا ہے. گوار گندل کا گودا اور نیم کے تازے پتوں کو ہم وزن لے کر ان کا پیسٹ بنا لیں، اور اس پر یا ظاہرو 100 بار پڑھ کر بوتل میں بند کر کے فریج میں رکھیں. یا ظاہرو 100 بار پڑھ کر بوتل میں فریج میں رکھیں، اور روز رات کو سونے سے پہلے اچھے صابن سے منہ دھو کر چہرے پر ہلکے ہاتھ سے لگا لیں. 7 دن میں آپ کے چہرے کی تمام جھائیاں ختم ہو جائیں گی، اور آپ خود حیران رہ جائیں گے کہ یہ وظیفہ کرنے کے ساتھ اتنی جلدی تو کریمیں بھی اثر نہیں کرتی. تو اللہ تعالیٰ نے اس وظیفے میں اتنی برکت رکھی ہے ناظرین. یا ظاہرو اگر دل سے پڑھیں گے اور یہ یقین کے ساتھ پڑھیں گے کہ صرف اللہ ہی کی ذات ہے جو میرے چہرے کے جو ساری جھائیاں ہیں وہی ختم کر سکتا ہے، اور کوئی ایسی ذات نہیں ہے جو میرے چہرے کی جھائیاں ختم. اگر آپ ایک دوائی بھی کھاتے ہیں اور اس میں یہ یقین ہوتا ہے نا کہ اللہ تعالیٰ ہی اس دوائی سے مجھے فرق دیں گے، آپ یہ نہیں بولیں گے کہ یہ ڈاکٹر بہت اچھا تھا، اس ڈاکٹر نے مجھے دوائی بہت اچھی لکھ کر دی اور میں اس سے ٹھیک ہو گیا. تو ناظرین ایسا کچھ نہیں ہے، صرف اللہ کی ذات ہے، وہ واحد ذات ہے. اگر وہ چاہے گا تو ہم ٹھیک ہوں گے، اگر وہ نہیں چاہے گا تو کوئی دنیا کی طاقت نہیں ہے، کوئی دنیا کا ڈاکٹر نہیں ہے جو ہمیں ٹھیک کر سکے. کیونکہ یہ موت ڈاکٹروں کے ہاتھ میں ہی ہوتی ہیں، اور ڈاکٹر بھی خود اللہ کے محتاج ہیں. تو ناظرین ہم بھی اللہ کے ہی محتاج ہیں، ہم بھی انہی کی طرح انسان ہیں. تو ہم وظائف کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمارے ان وظائف کو قبول کرے، اور ہماری جو بے چینی جو بے قراری ہے ان وظائف کے ذریعے ختم ہو جائے، اور جو ہم چاہتے ہیں وہ ہمیں مل جائے. تو ناظرین وظائف کرتے رہا کریں. اللہ تعالیٰ نے ان میں بہت زیادہ فائدے رکھے ہیں، کیونکہ یہ قرآنی نام ہے، قرآنی آیتیں ہیں، اور ان کے کرنے سے آپ کو دلی سکون بھی ملے گا، اور جو آپ چاہیں گے وہ آپ کو ملے گا. چاہے وہ چیز آپ کے چہرے کی صفائی کے لیے ہو، یا آپ کی تنگ دستی کے لیے ہو، یا کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو قرآن میں موجود نہ ہو، اس کا حل قرآن میں موجود نہ ہو. ایسی کوئی چیز نہیں، ایسا کوئی مسئلہ نہیں جو قرآن میں نہ ہو. ہر مسئلے کا حل قرآن میں ہے. تو پلیز اگر آپ پریشان ہوا کریں ڈاکٹروں سے، آپ بہت تھک گئے ہیں یہ کر، تو ضرور وظیفے کریں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر جائز مراد پوری کرے. مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، کیونکہ مجھے آپ کی دعاؤں کی بہت زیادہ ضرورت ہے. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اور جانے سے پہلے آپ سے ایک بات کہنا چاہوں گی، میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اگر کوئی بات سمجھ نہ آئے تو پلیز آپ مجھے چینل پہ میں آپ کو آپ کے آنسر بھی دوں گی، آپ مجھے کمنٹس لکھ دیا کریں. تھینک یو. اللہ حافظ.